गुजरांवाला के इलाका में पेशी से वापसी पर कत्ल होने वाले साले और बहनोई के कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। लाशों को पोस्टमार्टम के बाद वर्सा के हवाले कर दिया गया। मकतूल मोहम्मद आसिफ का बेटा हसनैन आसिफ इस मुकदमे का मुद्दई बना, जिसने मुल्जमान को नामजद किया और दो नामालूम अफराद को भी रखा है। ये सारा वाकया किस तरह से पेश आया, दरीना रंजिश की वजह से अब तक कितनी जिंदगियां ये दुश्मनी निगल चुकी है, वो तमाम तफसीलात बताएंगे आज के इस व्लॉग में। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सलमान कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाजरीन, गुज़िश्ता रोज हम आपको एक खबर से आगाह करते हैं कि कम्मों की कचहरी से वापसी पर कम्मों की टूल प्लाजा के करीब एमनाबाद की हदूद में एक अफसोसनाक वाकया पेश आता है। कार सवार फैमिली पर उस वक्त हमला किया जाता है जिसमें अली हसनैन नामी शख्स मौजूद होता है, जिसके खिलाफ थाना वांडो में 2023 में अगवा और कत्ल का एक मुकदमा दर्ज था। वो उसी सिलसिला में कचहरी में पेशी पर आया था और अपने बहनोई और बहन और एक बच्चे के हमरा जो है वो वापस गुजरांवाले की जानिब जा रहा था कि नामालूम हमलावरों ने इन पर हमला कर दिया, जिसकी वजह से ना सिर्फ अली इमरान मौका पर जिंदगी की बाजी हार गया, जबकि इसका बहनोई मोहम्मद आसिफ मकसूद भी सर और जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों में गोलियां लगने की वजह से जिंदगी की बाजी हार गया। आसिफ जो है वो गाड़ी चला रहा था और गाड़ी बेकाबू होकर नाले में जा गिरी और मौजूदाना तौर पर खातून और बच्चा जो है वो महफूज रहे। रेस्क्यू ने काफी तवील ऑपरेशन करते हुए गाड़ी को नाले से भी निकाल लिया और लाशों को पोस्टमार्टम के लिए मुर्दा खाने मुंतकिल कर दिया। रात गए हमने आपको तमाम तफसीलात से आगाह किया, लेकिन जो रात गए तक मुद्दई मुकदमा थाने में नहीं आ सका। फिर उन्होंने वजह बताई कि जब उसने अपने वालिद और मामू के कत्ल की इत्तला सुनी तो उसकी तबीयत नासाज हो गई, जिसकी वजह से वो आज तहरीरी तौर पर थाना में दरख्वास्त लेके गया और उसने इस मुकदमे का अंदराज करवाया। और मुद्दई मुकदमा हसनैन आसिफ है, जो मकतूल मोहम्मद आसिफ मकसूद का बेटा है। वो बताता है कि उसके मामू की दरीना रंजिश चली आ रही थी। ये किन लोगों के साथ रंजिश थी, पहला वकूआ कब हुआ, वो हम आपको बता चुके हैं। मजीद इसमें जो तफसीलात और जिन लोगों को नामजद किया गया है वो भी हम आपको बताते हैं। वो SHO थाना एमनाबाद को ये लिखता है कि जनाबे अली गुजारिश है कि साहिल कानून का एहतराम करने वाला शरीफ शहरी है। साहिल आज मोरखा 21/5/2025 को हमरा अपने वालिद मोहम्मद आसिफ वल्द मकसूद अहमद कौम जट सकना कलास गुराया तहसील व जिला नारोवाल अपने मामू मसम्मी अली इमरान वल्द मोहम्मद हुसैन कौम जट और खाला तसव्वुर बीबी अकवाम जट सकना कखे वाली तहसील शकरगढ़ जिला नारोवाल बासवारी कार टोयोटा करोला फला नंबरी में पेशी मुकदमा नंबर 258 बताया था आपको, 258/23 बजुर्म 365-302 ते पे थाना वांडो तहसील कम्मों की कचहरी में आए हुए थे। हमारे साथ दूसरी गाड़ी में अली रिजवान वल्द मोहम्मद हुसैन कौम जट और इसके अलावा अली हसन वल्द मोहम्मद आसिफ कौम जट ये भी मौजूद थे, जिला नारोवाल से जिनका ताल्लुक है। बादजा पेशी साहिल जोड़ा सियान गांव अपनी फुप्पो को मिलने के लिए अपना मजकूरा बाला गाड़ी, जिसको मेरे वालिद चला रहे थे, उसका वालिद चला रहा था, मोहम्मद आसिफ चला रहा था, जबकि इमरान मेरे मामू मेरे वालिद के साथ फ्रंट सीट पर बैठे हुए थे। और दूसरी गाड़ी में अली हसन और अली रिजवान जो है वो इनके पीछे आ रहे थे, जबकि तकरीबन 11:05 में चाइया वाली गरबी GT रोड कम्मों की नजद कूड़े वाला ढेर पहुंचे तो एक कार करोला जो स्याह रंग की गाड़ी थी, बरंग स्याह आई, जिसमें फारूक अहमद वल्द मोहम्मद शबीर, सजाद वल्द नामालूम और एजाज उर्फ जज्जी वल्द नामालूम आतिशी असला समेत आए और इनके साथ दो नामालूम कस, 3 अफराद को नामजद किया गया है। 2 कस नामालूम आए जिनको सामने आने पर शनाख्त कर सकता हूं। इन्होंने असला से लेस होकर आए और इन्होंने आते ही हमारी गाड़ी के साथ ड्राइविंग साइड से बराबर की और इन्होंने अपने दस्ती असला आतिशी से फौरी गोलियां बरसानी शुरू कर दी। जान से मारने की नीयत से गोलियां बरसाई, जिससे फ्रंट सीट पर बैठे हुए उसका वालिद जो है और मामू सर और जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों पर फायर लगने की वजह से मौका पर ही जान की बाजी हार गए और गाड़ी GT रोड से नीचे उतर गई और मेरी खाला खुशकिस्मती से बच गई और मुल्जमान मौका से फरार हो गए। ये सारा वकूआ मेरे अलावा हमारे पीछे आने वाली गाड़ी में सवाल अली रिजवान
علی حسن نے بچشم خود دیکھا ہے۔ وجہ اناد ہے کہ مذکورہ ملزمان کے ساتھ میرے ماموں مقتول علی عمران کی سابقہ مقدمے بازی چل رہی ہے۔ اسی رنجش کی بنا پر ملزمان نے وقوع ہزا کیا ہے۔ ملزمان یہ واقعہ کر کے سخت زیادتی کی ہے، ان کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے، اور وقوع کی وجہ سے سائل کی طبیعت ناساز ہو گئی، اسی لیے ابھی تھانے میں حاضر ہوا ہوں، قانونی کارروائی کی جائے۔ مدعی مقدمہ کہتا ہے کہ جب یہ وقوع ہوا ہے اس کی وجہ سے اس کی طبیعت جو ہے وہ ناساز ہو گئی، کیونکہ والد کو اس نے اپنی آنکھوں کے سامنے قتل ہوتے ہوئے دیکھا، ماموں کو بھی قتل ہوتے ہوئے دیکھا، تو اس کے بعد اس کی طبیعت جو ہے خراب ہو گئی، اس لیے وہ آج تھانہ میں گیا اور جا کر اس نے تحریری طور پر درخواست دی، جس میں 3 لوگوں کو نامزد کیا گیا جن پر یہ مقدمہ درج کروایا گیا۔ اس کے علاوہ 2 نامعلوم افراد رکھے ہیں اور کار سوار حملہ آوروں کا اس میں ذکر کیا گیا ہے، جو کالے رنگ کی گاڑی میں مدعی مقدمہ کے بقول پیچھا کر رہے تھے ان کا، جب یہ پیشی سے نکلے اور بالکل قریب آ کے پہلے انہوں نے اس کے والد اور ماموں دونوں جو فرنٹ سیٹ پر بیٹھے ہوئے تھے انہیں گولیاں ماری، سر میں لگی گولیاں اور جسم کے مختلف حصوں میں لگنے کی وجہ سے دونوں ہی موقع پر زندگی کی بازی ہار گئے۔ اب پہلے جیسے بتایا تھا یہ دشمنی کا آغاز ہوا تھا آج سے تقریباً 2 سال قبل۔ 2023 میں ایک وانڈو میں مقدمہ درج ہوتا ہے جس میں اغوا اور قتل کی دفعات کو شامل کیا جاتا ہے۔ وہ مقدمہ درج ہوتا ہے علی عمران کے خلاف، اور علی عمران اس سلسلے میں پولیس گرفتار بھی کرتی ہے اور بعد ازاں اس کی ضمانت ہو جاتی ہے۔ علی عمران کا تعلق بھی شکرگڑھ نارووال سے بتایا جا رہا ہے، لیکن وہ اس مقدمے کی وجہ سے مریدکے میں اس نے جو ہے عارضی طور پر رہائش اختیار کر رکھی تھی۔ اب وہ مریدکے میں ہی رہتا تھا اور مریدکے سے ہی اسے جو ہے ہمارے ذرائع کے مطابق وہاں سے انہوں نے لیا، اور لینے کے بعد یہ وہ پیشی پر گئے، اور پیشی کے بعد مدعی مقدمہ کے مطابق وہ اپنی پھپھو کی جانب جا رہے تھے، گجرانوالے کی جانب، کہ اچانک سے ان پر حملہ ہو جاتا ہے۔ پھر ریسکیو 1122 جو ہے وہ آپریشن کرتی ہے، پولیس کی بھاری نفری بھی پہنچ جاتی ہے، اور پھر اس طرح سے جو گاڑی میں بیٹھے ہوئے دیگر افراد ہوتے ہیں انہیں بحفاظت نکال لیا جاتا ہے اور ان لاشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے مردہ خانے منتقل کر دیا جاتا ہے۔ اسی لیے لوگوں تک خبر جو ہے وہ صرف ہماری وساطت سے ہی پہنچی تھی، کیونکہ اس واقعے کا مقدمہ تک درج نہیں ہوا تھا، لیکن تفصیلات سے ہم نے پہلے ہی آگاہ کر دیا تھا۔ جس مقدمہ نمبر کا ذکر کیا گیا تھا گزشتہ روز جس ویلاگ میں، وہی مقدمہ نمبر FIR میں درج کیا گیا ہے 258/23، جو تھانہ وانڈو میں درج ہے، 365 اور 302 کے جرم میں یہ مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ تو اس طرح یہ جو دشمنی علی عمران کی شروع ہوئی، اب علی عمران اور اس کے بہنوئی سمیت اب تک یہ 3 افراد کی زندگیاں نگل چکی ہے، اور اس دشمنی میں جو ہے وہ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ جو شوٹر استعمال کیے گئے ہیں ان کے لیے خاص طور پر CCD گجرانوالہ کارروائی کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اگر پچھلے روز کی بات کی جائے، پچھلے ولاگ میں بھی بتایا کہ چند روز قبل گجرانوالہ کی عدالت کے احاطے میں اسی طرح پیشی پر فائرنگ کر کے 2 افراد کو قتل کر دیا گیا تھا جو ماموں بھانجا تھے، اور انہیں قتل کرنے والا جو شوٹر تھا وہ CCD کے ساتھ مبینہ پولیس مقابلے میں مارا گیا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پولیس ان ملزمان تک پہنچتی ہے، ان کا انجام کیا ہوتا ہے۔ اب تک کی اطلاعات کے مطابق پولیس نے صرف ان کے خلاف مقدمے کا اندراج کیا ہے، اور پولیس کی مختلف ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں جو اس حوالے سے کریک ڈاؤن کرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں۔ تاحال اب تک کوئی بھی ملزم اس مقدمے میں ملوث گرفتار نہیں ہو سکا۔ یہ تھانہ وانڈو میں مقدمہ درج تھا جو آج سے 2 سال قبل ایک قتل اور اغوا کی واردات ہوئی تھی جس میں علی عمران کو نامزد کیا گیا تھا۔ مزید اس میں جو حقائق ہوں گے اس سے بھی ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان سلمان قریشی کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔